अच्छी बात ये थी कि आर्मी चीफ ने उन्हें पाकिस्तान के कौमी लिबास शलवार कमीज़ में रिसीव किया, क्योंकि आप जानते हैं कि उस दिन जुम्मे का दिन था और नमाज जुम्मा के लिए चीफ साहब ने शलवार कमीज़ ज़ेब तन कर रखी थी, वगरना यूनिफॉर्म में सल्यूट मारना पड़ना था। लेकिन कहीं से उनके कान में ये बात भी डाली गई है कि हमारा मौक़िफ़ तो बिल्कुल अमेरिका बहादुर से मुताबिकत रखता है, लेकिन खान नहीं मानता। और जैसे आप जानते हैं हमारे यहाँ कुछ शाह से ज़्यादा शाह के वफादार तो होते ही हैं। उनकी जानिब से भी वज़ीर आज़म को मुलाकात का मशवरा दिया गया था। नाजरीन, इंटरव्यूज़ में खुश आमदीद। नाजरीन, वेंडी शर्मन पाकिस्तान का दौरा करके अब वापस जा चुकी हैं और जिन डिमांड्स का जिक्र मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में किया था उनका मुतालबा बहाल रखा गया है और पाकिस्तान ने भी बगैर कोई कमिटमेंट किए वेंडी शर्मन के सामने पाकिस्तान के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात और मजबूरियां भी रखी हैं। लेकिन कहीं से उनके कान में ये बात भी डाली गई है कि हमारा मौक़िफ़ तो बिल्कुल अमेरिका बहादुर से मुताबिकत रखता है, लेकिन खान नहीं मानता, उनको मनाएं। तो उसके लिए शायद अब आप किसी वक्त अंकल सैम यानी प्रेसिडेंट जो बाइडेन की हमारे वज़ीर आज़म को कॉल आने की खबर भी सुन लें। वैसे तो खबर ये है कि इस्लामाबाद में अमेरिकन एम्बेसी ने कोशिश की थी कि किसी तरह वेंडी शर्मन की वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात हो जाए, और जैसे हम हमारे यहाँ कुछ शाह से ज़्यादा शाह के वफादार तो होते ही हैं, तो उनकी जानिब से भी वज़ीर आज़म साहब को ये मशवरा दिया गया था कि आप उनसे मुलाकात कर लें, लेकिन वज़ीर आज़म ने दुरुस्त फैसला करते हुए उनसे मुलाकात नहीं की, क्योंकि ये आप जानते हैं कि वेंडी शर्मन ने हिंदुस्तान के एक थिंक टैंक में एक सवाल के जवाब में जिस तरह के अनडिप्लोमेटिक रवैये को अपनाया था, उसके बाद वज़ीर आज़म से अगर उनकी रस्मी मुलाकात भी हो जाती तो ये हमारी तरफ से एक कमज़ोरी का पैगाम जाता। हालांकि जैसा आप पहले ही देख चुके होंगे कि वेंडी शर्मन को उनकी हैसियत से बढ़कर पाकिस्तान में प्रोटोकॉल दिया गया। हालांकि हिंदुस्तान में तो उनके जो डेलीगेशन लेवल के मुज़ाकरात हुए थे वो उनके फॉरेन सेक्रेटरी से हुए थे, जबकि हमारे यहाँ इन मुज़ाकरात को हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से हेड किया गया। इंडिया में उनके फॉरेन मिनिस्टर से वेंडी शर्मन की सिर्फ एक रस्मी मुलाकात करवाई गई थी। लेकिन खैर ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं। अच्छी बात ये थी कि आर्मी चीफ ने उन्हें पाकिस्तान के कौमी लिबास शलवार कमीज़ में रिसीव किया, क्योंकि आप जानते हैं कि उस दिन जुम्मे का दिन था और नमाज जुम्मा के लिए चीफ साहब ने शलवार कमीज़ ज़ेब तन कर रखी थी, वगरना यूनिफॉर्म में सल्यूट मारना पड़ना था और इस पर खान साहब से भी डांट पड़ती और मरियम नवाज और बिलावल के ताने अलग सुनने पड़ते। वैसे भी आईएसआई चीफ की तकर्री पर पहले ही इख्तलाफात की कुछ खबरें आ रही हैं, जो कि मैं समझता हूँ एक सरासर प्रोपेगेंडा है और चाय की प्याली में जिसको कहते हैं तूफान लाने के मुतरादिफ। तो जैसा मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में बता दिया था कि डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास कौन सी लिस्ट है जो वो हमें देंगी, और अब तो वो सिर्फ लिस्ट ही दे सकती हैं, क्योंकि ना अब हम उसके बदले अमेरिका को कश्मीर के मसले के लिए हिंदुस्तान पर कोई दबाव डालने का कह सकते हैं, और ना अमेरिका अब हमें हिंदुस्तान से लड़ने के लिए जदीद हथियार और जहाज देगा। बाकी रहा कुछ हमारे फौजी भाइयों की वहाँ पर ट्रेनिंग और जो हमारे दूसरे अकाउंट हैं जैसे वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ में हमारे बाबुओं के लिए नौकरियाँ और फिर उनके बच्चों के लिए वहाँ की अमेरिका की यूनिवर्सिटीज़ में स्कॉलरशिप, तो वो सिलसिला शायद जारी रहेगा, क्योंकि हमारी इशराफिया के लिए यही ज़्यादा अहम होता है कि ये अकाउंट चलते रहें, बाकी खैर है। लेकिन अगर आप इस वक्त इस बात का इकरार ना किया जाए तो ये भी ज्यादती होगी कि गुज़श्ता द्वार की निस्बत इस बार हम अमेरिकन के आगे लेटे दिखाई नहीं दिए। अब उम्मीद और दुआ भी यही है कि हम आने वाले दिन जो बहरहाल पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम के लिए मुश्किलात ला रहे हैं, वहाँ भी हम अज़्म और इस्तेकामत के साथ खड़े रहें। अब मिस वेंडी शर्मन का मिशन इम्पॉसिबल था या पॉसिबल, ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। वेंडी शर्मन जिनका ताल्लुक अमेरिका की एक जूश फैमिली से है, इस फैमिली की एक कदीम तारीख है
آپ کو شاید یاد ہو کہ شرمن نام سے ایک ٹینک بھی 1942 میں دوسری جنگ عظیم کے زمانے میں بنایا گیا تھا، اور اس شرمن ٹینک کی پاکستان میں بھی ایک تاریخ ہے۔ 1965 کی جنگ میں یہ ٹینک انڈیا پاکستان دونوں ملکوں کے پاس تھے، اور 1965 میں کھیم کرن سیکٹر میں ٹینکوں کا ایک بہت بڑا مارکا ہوا تھا، اور پاکستان نے اس میں انڈیا کے بہت سے شرمن ٹینک قبضے میں بھی لے لیے تھے، اور پھر ہمارے پاکستانی ان ٹینکوں پر چڑھ کر تصویریں اتروایا کرتے تھے، اور اسی طرح پاکستان کے ایک تباہ شدہ شرمن ٹینک پر انڈین ایئر فورس کے لوگوں کی تصویر بھی آئی تھی اس زمانے میں۔ تو اس ٹینک کی بناوٹ کچھ ایسی تھی کہ اکثر جو موٹے افراد تھے ان کو اس ٹینک سے بھی تشبیہ دی جاتی تھی، اور لوگ موٹوں کو شرمن ٹینک کہہ کر چھیڑا کرتے تھے۔ یہ تو خیر ایک مزاق کی بات تھی۔ سیریس بات تو یہ ہے کہ اسلحہ دونوں طرف امریکن اور برطانوی میڈ ہی استعمال ہوتا رہا ہے، اور مر ہندوستان اور پاکستان کے لوگ رہے ہیں۔ کیا زبردست انتظام ہے گورے کا! پہلے 100 سال اندر گھس کر مارا، اور اب پچھلے 74 سال سے ہم انڈین پاکستانیوں کو باہر بیٹھ کر لڑوا رہا ہے، اور دونوں ملک اس کی سازش کا شکار ہو کر اپنے عوام کو مروا رہے ہیں۔ اب دیکھیں، وینڈی شرمن کے قدم پاکستان کی سرزمین پر پڑتے ہی پہلے بلوچستان میں زلزلہ آ گیا، اور پھر وہاں افغانستان میں قندوز کی شیعہ مسجد پر ایک حملہ ہوا جس میں اب تک 100 کے قریب نمازی شہید ہو چکے ہیں۔ یہ شیعہ قوم بھی ایک عجیب قوم ہے۔ 1400 سالوں سے اس نے صرف اپنے لوگ ہی قربان کیے ہیں، اور جن ہستیوں کو یہ مانتے ہیں انہوں نے بھی مسلمانوں کے خلاف تلوار اس مصلحت کی وجہ سے نہیں اٹھائی کہ اسلام خطرے میں نہ آ جائے۔ کربلا میں 6 مہینے کے بچے سمیت پورے کنبے کی قربانی دے دی کہ اسلام پر آنچ نہ آئے۔ وہ شاعر نے بھی کیا خوب کہا تھا، عجب مذاق ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ، کاٹا حسین کا سر نعرہ تکبیر کے ساتھ۔ لیکن خود ان شیعان علی کو اسلام کے نام پر ہی جس مسلمان نے جتنا زیادہ مارا، وہی مسلمانوں کے لیے سب سے زیادہ برگزیدہ اور جنتی ہے۔ زیادہ دور نہ جائیں، اگر مغل بادشاہ اورنگزیب کو ہی لیں تو اس نے شیعہ لوگوں کو مار کر اگلے جہان کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن رہتی دنیا تک ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے وہ اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ بن گئے، اور اس کا کردار تو مسلمانوں نے وہ بنایا کہ عقل بھی اس پر ماتم کرتی ہے کہ آدھی صدی تک پورے ہندوستان کے بادشاہ کا طرز زندگی ایسا رہا کہ بیچارہ ٹوپیاں سی کر اور قرآن پاک لکھ کر اپنا گھر چلاتا تھا۔ واہ رے واہ، کیا تاریخ ہمیں پڑھائی جاتی ہے، اور اس پر ستم ظریفی یہ کہ ہم اس پر مکمل قائل بھی ہیں۔ اب آپ یہ راگ الاپتے رہیں کہ یہ سب دشمن کی سازش ہے، وہ اس طرح مسلمانوں میں تفرقہ ڈال کر انہیں آپس میں لڑوانا چاہتا ہے۔ یہ وہ دھوکہ ہے جو ایسے سانحات کے بعد حکومتیں اپنے لوگوں کو دیتی آئی ہیں۔ اس کے آگے میں مزید کچھ نہیں کہوں گا، وگرنہ مجھ پر کوئی فتویٰ لگا کر جنت کا ٹکٹ نہ حاصل کر لے۔ میں یہاں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ امریکہ کبھی نہیں چاہے گا کہ افغانستان میں امن ہو، بلکہ 9/11 کے بعد سے ہی وہ پاکستان اور افغانستان کو ایک ہی پلڑے میں رکھتے آئے ہیں، اور دونوں ملکوں کے لیے ایف پیک کی ٹرم استعمال کرنا شروع کر دی گئی تھی۔ تو امریکہ کا اس خطے میں سب سے لیتھل ہتھیار بہرحال فرقہ واریت ہی ہوگا، جس میں پاکستان، افغانستان، ایران کی سرزمین استعمال ہو سکتی ہے۔ لیکن لگتا ہے اس بار اس آگ میں ہندوستان کو جھونکنے کی تیاری بھی کی گئی ہے، کیونکہ ہندوستان میں ایک سیکولر جمہوریت سے ہندو انتہا پسند حکومت کو پروان چڑھانا اسی گریٹر پلان کا حصہ لگتا ہے، جس کا اشارہ میں پہلے بھی اپنے پروگرامز میں کرتا آیا ہوں۔ ناظرین، قائد اعظم اور مہاتما گاندھی کو پارٹیشن کے فوراً بعد راستے سے ہٹا کر اس تباہی اور بربادی کی بنیاد ڈال دی گئی تھی کہ اس خطے میں کبھی امن ہو ہی نہ پائے، اور میں یہاں پھر یہ کہوں گا کہ ہندوستان چاہے تو یہ پورا خطہ امن اور خوشحالی کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ میں تو حکومتوں سے مایوس ہو کر اب دونوں ملکوں کے عوام سے ہی امید کروں گا کہ خدارا اس سازش کو سمجھیں
और किसी तरह की बुनियाद परस्ती और इंतहा परस्ती का शिकार मत हों। अटल बिहारी वाजपेयी साहब की बात इस वक्त याद आ रही है। उन्होंने बड़ी बात कही थी कि दोस्त तो तब्दील किए जा सकते हैं, लेकिन हमसाए नहीं। और हम तो हमसाए ही नहीं, 1000 साल से ज्यादा एक दूसरे के साथ रहते आए हैं, आगे भी क्यों ऐसे नहीं रह सकते। आए दुआ करें कि हमारे इस खित्ते में अमन और खुशहाली हो, और इसके लिए जो काम भी हम कर सकते हैं उसको भी हम बढ़ चढ़ कर अंजाम दें। खुदा हमारा हामी नासिर हो। आमीन। आपके देखने का बहुत शुक्रिया।